स्कूल में एकदम जैसे भगदड़ समझ गई थी। ये ब्रेक खत्म होने के बाद का वक्त था। यूं तो रोजाना पूरे 40 मिनट की ब्रेक दी जाती थी, मगर आज न जाने क्या हुआ था कि 25 मिनट पर ही ब्रेक खत्म होने की घंटी बजा दी गई थी और तमाम तलबा को अपनी अपनी जमातों में जाने का कह दिया गया था। लड़कियों को अपनी अपनी जमातों में बैठे 20 मिनट गुजर गए थे, मगर अब तक उनकी जमात में कोई उस्तानी नहीं आई थी। यूं तो सब तक उड़ती उड़ती खबर पहुंच चुकी थी कि आज स्कूल में कोई गैर मामूली वाक़या हुआ है, लेकिन वो वाक़या क्या था? बच्चियां अभी तक उस वाक़े से लाइल सब अपनी अपनी सोच के मुताबिक चहमगोइयां करने में मसरूफ थी कि जब स्पीकर पर उभरने वाली आवाज़ ने सबको अपनी तरफ मुतवज्जा कर दिया था। सभी के कान खड़े हो चुके थे। स्कूल की प्रिंसिपल ने स्कूल में मौजूद तमाम बच्चियों को स्कूल के ग्राउंड में जमा होने को कहा था, जिसके बाद सारी बच्चियां अपनी अपनी जमातों से निकली थी और भागते भागते ग्राउंड में आकर जमा होती जा रही थी। ग्राउंड में प्रिंसिपल के अलावा स्कूल का तमाम स्टाफ मौजूद था। माली, पियोन और आया भी वहीं पर थी। स्कूल के गार्ड्स को भी बुलवा लिया गया था। तमाम बच्चियों को कतारें बनवाकर खड़ा किया गया और उसके बाद प्रिंसिपल ने उस्तानियों को कोई इशारा किया था, जिसके बाद उस्तानियां एक एक करके कतार की तरफ बढ़ती बच्चियों की चेकिंग करने लगी थी। बच्चियों को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा था। पहले हंगामी सूरत हाल में ग्राउंड में बुलवाना और अब ये चेकिंग। बार बार पूछने पर भी उन्हें उस्तानियों की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला था। जब सारी बच्चियों की चेकिंग कर ली गई तो उसके बाद प्रिंसिपल ने आया और पियोन को स्कूल के अंदरूनी हिस्से की जानिब भेजा था, ताकि वो अंदर जाकर अच्छी तरह चेक करके आए कि कहीं कोई बच्ची अंदर तो नहीं है। 10 मिनट बाद वो लोग भी वापस आ गए थे और प्रिंसिपल को अंदर किसी के ना होने का बताया था, जिसके बाद प्रिंसिपल के चेहरे पर परेशानी के तासुरात मजीद उभर आए थे। प्रिंसिपल ने एक पुरसोच नज़र तमाम बच्चियों पर डाली थी और उसके बाद उन्हें अपने अपने क्लासरूम्स में जाने की इजाज़त दे दी थी। बच्चियां यूं ही कतारों की शक्ल में स्कूल के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ने लगी थी, जबकि उनके कुछ फासले पर खड़ी प्रिंसिपल गहरी नज़रों से उन्हें जाता हुआ देखने लगी थी। तमाम बच्चियों को क्लासरूम्स में भेजने के बाद प्रिंसिपल ने एक मरतबा फिर से सारे स्टाफ को स्टाफ रूम में बुलाया था और पिछले 1 घंटे से जारी शुदा मीटिंग फिर से शुरू कर दी गई थी। स्कूल की प्रिंसिपल सख्त परेशान थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे और क्या नहीं। उसे कुछ भी करके हकीकत का पता चलाना था, नहीं तो बात उसकी नौकरी पर आ सकती थी। और सिर्फ उसी की नौकरी नहीं, बल्कि आज जो वाक़या हुआ था, अगर वो गलती से भी बाहर निकल जाना था तो स्कूल की सारी साख खराब हो जानी थी। लेकिन प्रिंसिपल को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो हकीकत तक पहुंचे तो कैसे पहुंचे। कोई इतनी छोटी न थी कि जिसे नज़रअंदाज कर दिया जाता या भुला दिया जाता। कोई इदारा भला कैसे ये बात बर्दाश्त कर सकता है कि उसके इदारे के अंदर कोई गलत काम हो रहा हो, और काम भी ऐसा जिस पर यकीन करना भी मुश्किल हो। प्रिंसिपल एक मरतबा फिर से 1 घंटा कबल होने वाले वाक़े पर नज़रसानी करने लगी थी। 11:15 का वक्त था। स्कूल की ब्रेक हुए अभी सिर्फ 10 मिनट ही गुजरे थे जब प्रिंसिपल ने अपने लिए लंच मंगवाया था और फिर अपने कमरे से निकलकर स्टाफ रूम की तरफ आ गई, ताकि स्टाफ रूम में टीचरों को आगाह कर सके कि आज तमाम बच्चियों की डायरी पर फर्स्ट टर्म की डेट शीट लाजमी अटैच कर दें, क्योंकि इम्तहान शुरू होने में सिर्फ 5 दिन बाकी रह गए थे। यही सब कहने वो स्टाफ रूम में आई थी, लेकिन जो ही वो स्टाफ रूम के दरवाजे पर पहुंची, ऐन उसी वक्त उसके कानों में किसी नौमौलूद बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी थी। प्रिंसिपल ने हैरत से मुड़कर अपने इर्द गिर्द देखा था। स्कूल में नौमौलूद बच्चे के रोने की आवाज़ हैरान कुन थी। ये आवाज़ तो सिर्फ अस्पतालों और क्लिनिक वगैरह पर सुनी जाती है, तो फिर स्कूल में? एक लम्हे को प्रिंसिपल ने सोचा कि शायद किसी बच्ची की माँ स्कूल आई हो और उसके साथ कोई बच्चा हो। लेकिन फिर सोचने वाली बात यह थी कि अगर कोई औरत आई भी थी तो वो इस कदर छोटे बच्चे को साथ किस तरह ला सकती थी, क्योंकि जो आवाज़ आई थी वो आवाज़ ऐसी थी जैसे कोई बच्चा अभी अभी दुनिया में आया हो और ये उस बच्चे के रोने की पहली आवाज़ हो। प्रिंसिपल को दरवाजे पर खड़ा देखकर कुछ टीचर्स भी उठकर उसके आसपास आन खड़ी हुई थी और उन्होंने भी वो आवाज़ बखूबी सुनी थी। बच्चे के रोने की आवाज़ बस थोड़ी ही देर आई थी, उसके बाद खामोशी छा गई थी। प्रिंसिपल हैरानगी से टीचरों की जानिब देखती हुई आवाज़ के ताक़ुब में चल पड़ी थी। टीचर्स भी मारे तजस्सुस के उसके पीछे पीछे ही हो रही थी और उनको ये बात समझने में देर न लगी थी कि बिलाशुबा ये आवाज़ स्टाफ रूम के टॉयलेट से ही आ रही थी। ये टीचर्स वॉशरूम था और यही बात उन सब के लिए ज़्यादा हैरान कुन थी कि उनमें से तो कोई भी टीचर इस हालत में ना थी। तो फिर सवाल ये पैदा होता था कि आखिर स्टाफ वॉशरूम में था कौन? वो सब चलती हुई वॉशरूम के दरवाजे पर पहुंच चुकी थी। वॉशरूम का दरवाज़ा खुला हुआ था, जिसकी वजह से वो अंदर के मनाजिर बगैर किसी दखल के देख सकती थी। जो ही उन्होंने सामने देखा, एकदम से सब हैरत के गहरे समंदर में उतर गई थी। सामने का मंजर देखकर उनकी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई थी। उन्होंने देखा कि उनके सामने एक 7 साल बच्ची, जो कि 2 क्लास की तलबा थी, अपने हाथों में एक नौमौलूद बच्ची को उठाए उसको अलट पलट कर देखने में मसरूफ थी और दूसरा हाथ उसने जोर से नौमौलूद बच्चे के मुंह पर रखा हुआ था ताकि उसके रोने की आवाज़ बाहर न आए।
अब न जाने ही उसने जानबूझकर किया था या फिर अनजाने में। ये बात उन्हें फिर वक्त समझ न आई थी। प्रिंसिपल ने फौरन से पहले आया को बुलाया था, जो कि एक तौलिया लेकर आई थी, और फिर प्रिंसिपल के कहने पर उसने उस 7 साल बच्ची के हाथ से वो बच्चा लिया था। उन सबका शक दुरुस्त था। बच्चा बिल्कुल नंग धड़ंग हालत में था और उसकी अभी सफाई भी नहीं की गई थी। उसकी पैदाइश हुए मुश्किल चंद मिनट ही गुजरे थे, लेकिन वो सब की सब बेहद परेशान हो चुकी थी, क्योंकि वॉशरूम में उस 7 साल बच्ची के अलावा और कोई भी न था। टीचर्स फौरन से बच्ची की तरफ बढ़ी थी ताकि उससे कुछ पूछताछ कर सकें, मगर उससे पहले ही बच्ची ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया था। बच्ची की पूरी वर्दी खून से भरी हुई थी। शायद बच्चे को उठाने की वजह से उसकी सारी वर्दी खराब हो गई थी। प्रिंसिपल ने टीचर्स को रुकने का कहा और खुद बच्ची की तरफ गई और उसे प्यार से पुचकारते हुए बोली कि आया आंटी से हाथ मुंह धुलवाकर स्टाफ रूम में आ जाओ, मैंने तुम्हारे लिए बहुत सारी टॉफियां रखी हैं। टॉफियों का नाम आते ही वो बच्ची चुप हो गई थी। दूसरी आया ने आकर उसके हाथ मुंह धुलवाए, वर्दी साफ की और फिर उसे लिए स्टाफ रूम में आ गई, जहां प्रिंसिपल और बाकी सारी टीचर्स उसके आने का बेसब्री से इंतजार कर रही थी। उसके आते ही प्रिंसिपल ने उसे टॉफियां पकड़ाई और फिर बच्चे की तरफ इशारा करते हुए पूछा कि ये बेबी कौन है। उस पर वो बच्ची कहने लगी, ये तो उधर वॉशरूम के बेसन में पड़ा था। वॉशरूम गई तो ये बच्चा वहां पड़ा था, और जब उसने उसे उठाया तो वो बच्चा रोने लग गया। प्रिंसिपल ने उसे कहा, आप टीचर्स के वॉशरूम में गई क्यों थी? आप जानती है ना, स्टूडेंट्स के लिए अलग वॉशरूम है। फिर इस वॉशरूम में आपको किसने भेजा था? इससे पहले कि वो बच्ची कोई जवाब देती, स्टाफ की एक टीचर्स बोल पड़ी थी। उसने कहा, मैडम, इस बच्ची का सुबह से पेट खराब था। वो सुबह से कई मरतबा वॉशरूम जा चुकी थी, लेकिन ब्रेक के वक्त जब वो वॉशरूम गई तो दोनों वॉशरूम्स में पहले से ही कोई था। इसी वजह से ये वापस मेरे पास आई। इमरजेंसी थी तो मैंने इसे स्टाफ वॉशरूम इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी थी। टीचर की बात सुनने के बाद प्रिंसिपल फिर से बच्ची की तरफ मुड़ी थी और उससे पूछा था कि बेटा, जब आप वॉशरूम आई तो उस वक्त वॉशरूम में कोई और था या आपने किसी को देखा हो? तो उस पर उस बच्ची ने लाइल्मी का इजहार किया था। उसका कहना था कि जब वो हाजत से फारिग होने के बाद बेसन से हाथ धोने लगी थी तब उसे बेसन से ये बच्चा मिला था। प्रिंसिपल 10 मिनट तक उस बच्ची से मुख्तलिफ सवालात करती रही थी, लेकिन उस बच्ची ने मजीद कुछ भी ना बताया था, बल्कि इस तरह सवाल पूछे जाने पर वो खौफजदा हो गई थी। प्रिंसिपल ने उसे प्यार से धमकी दी और उससे कहा कि वो क्लास में या घर में से किसी को भी उस बेबी के बारे में नहीं बताएगी। अगर उसने ऐसा किया तो उसे पनिशमेंट मिलेगी, और अगर वो ऐसा नहीं करेगी तो उसे ढेर सारे और भी पापड़ वगैरह मिलेंगे। प्रिंसिपल जानती थी कि बच्चों को किस तरह हैंडल करना था। बच्ची को इधर उधर लगाकर उसने बच्ची के जहन से ये बात निकाल दी थी, और साथ ही साथ उसने ब्रेक भी बंद करके तमाम बच्चियों को ग्राउंड में बुलवा लिया था ताकि सबकी चेकिंग वगैरह की जा सके, मगर कहीं से भी कोई सुराग न मिला था। आया ने बच्चे को साफ सुथरा करने के बाद उसके लिए दूध और कपड़ों का इंतजाम भी कर लिया था। इस वक्त बच्चा स्टाफ रूम की मेज पर पड़ा सो रहा था, जबकि सारी टीचर्स और बाकी सब परेशानी से प्रिंसिपल की तरफ देख रहे थे, जो यहाँ वहां टहल रही थी। फिर बार बार बच्चे की तरफ भी देख रही थी। प्रिंसिपल ने अपने कमरे से अपना लैपटॉप मंगवा लिया था। स्कूल में सिर्फ एक ही कैमरा था जो असेंबली हॉल के साथ साथ स्टाफ रूम और प्रिंसिपल ऑफिस के दरवाजे के बाहर की कवरेज करता था। प्रिंसिपल ने वो कैमरा अपने लैपटॉप से कनेक्ट किया हुआ था। थोड़ी देर में पियून लैपटॉप ले आया था। प्रिंसिपल ने सिवाय एक के तमाम टीचर्स को अपनी अपनी क्लासों में जाने के लिए कहा, और उसके बाद उस टीचर को साथ लेकर लैपटॉप खोलकर बैठ गई। और फिर कुछ ही देर में आज सुबह के मनाजिर उसके सामने थे। उसने 10 बजे की कवरेज निकाली। उसके बाद एक एक चीज को गौर से देखने लगी थी। 10 बजे से लेकर 11:15 तक स्टाफ में से सिर्फ 3 टीचर्स थी जो वॉशरूम वाली साइड गई थी, और उन्हें वापस आता भी देखा गया था। वीडियो चलते चलते 11:45 के करीब पहुंच गई थी, और आयन उसी वक्त प्रिंसिपल के ऑफिस के फोन पर किसी की कॉल आ गई थी। प्रिंसिपल उस टीचर को देखते रहने का कहकर खुद पियून के बुलावे पर ऑफिस की जानिब चल पड़ी थी, जबकि वो टीचर वीडियो देखने लगी थी। वीडियो 10:50 पर पहुंच चुकी थी कि स्क्रीन पर देखते हुए उस टीचर की आंखों में पहले ताज्जुब उभरा था, और उसके बाद यकलख्त उसके चेहरे का रंग सफेद पड़ा था। 11:52 पर एक 9 साल बच्ची जो चौथी जमात की तलबा थी वो उस जानिब गई थी जो 11:05 पर वापस आई थी। उसको देखकर उस टीचर के हाथों में एकदम पसीना आया था। उसने कांपते हाथों से वीडियो को एकदम से रोक दिया था और उसे क्लोज करने लगी थी। जो जो वीडियो क्लोज होती जा रही थी वैसे वैसे उस बच्ची के चेहरे की घबराहट वाज़े दिखाई देने लगी थी। वो बच्ची बहुत ज्यादा डरी हुई थी और बार बार चोर नजरों से इधर उधर देखती जा रही थी, जैसे उसे किसी चोरी के पकड़े जाने का डर हो। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात जिसने उस टीचर को सोचने पर मजबूर किया था, वो उस बच्ची की चाल में वाज़े लड़खड़ाहट थी। वो बच्ची बहुत ज्यादा लड़खड़ा कर चल रही थी। इसके साथ ही साथ उसके हाथ में कुछ था जिसे वो बगल के नीचे रखकर छुपाने की कोशिश कर रही थी। वो टीचर एकदम से सारा मामला समझ चुकी थी। मारे घबराहट के उसके माथे पर भी पसीने की बूंदें चमकने लगी थी। उसे एकदम से उस लड़की पर गुस्सा आया था, लेकिन फिर उसने बड़ी मुश्किल से उस गुस्से को कंट्रोल किया था।
کیونکہ یہ وقت غصہ کرنے کا ہرگز نہیں تھا۔ اس وقت اسے ہوش سے کام لینا تھا، جوش سے نہیں۔ یہی سوچتے ہوئے اس نے خود کو کمپوز کیا اور ایک گہری سانس خارج کرنے کے بعد وہ سوچ چکی تھی کہ اس نے اب کیا کرنا ہے۔ اس نے ایک نظر اسٹاف روم کے دروازے کی طرف دیکھا اور پھر سامنے بیٹھی آیا کو، جو بار بار اس سے پوچھ رہی تھی کہ میڈم کچھ نظر آیا کہ نہیں۔ اس نے آیا کو اپنے لیے چائے بنا کر لانے کا کہا اور پھر اس کے جانے کے بعد اس نے فوراً سے لیپ ٹاپ اٹھا کر گود میں رکھ لیا تھا۔ اس کے پاس صرف 5 منٹ تھے۔ اس نے جو بھی کرنا تھا ان 5 منٹوں کے اندر ہی کرنا تھا۔ اس نے جلدی جلدی اپنی انگلیاں چلائیں اور پھر صرف 3.5 ہی منٹ کے بعد اس کے چہرے پر ایک پرسکون لہر دوڑ گئی تھی۔ اس نے 10:50 سے لے کر 11:05 تک کی ساری ویڈیو ڈیلیٹ کر دی تھی اور اس کی جگہ ایک دوسری ویڈیو ایڈجسٹ کر دی تھی۔ وہ ان کاموں میں ویسے بھی ماہر تھی۔ اس نے لیپ ٹاپ کو واپس ٹیبل پر رکھا اور 11 بجے سے ویڈیو پلے کر دی تھی۔ اتنے میں پرنسپل اسٹاف روم میں داخل ہوئی اور آ کر اس ٹیچر کے پاس کھڑی ہوئی تھی اور اس سے استفسار کرنے لگی تھی، جس پر اس ٹیچر نے نفی میں سر ہلایا تھا کہ اب تک اور کوئی بھی اس طرف نہیں گیا تھا۔ یہ بات کہتے ہوئے اس کی زبان ہکلاہٹ کا شکار ہوئی تھی، جس پر پرنسپل نے اسے غور سے دیکھا تھا، لیکن وہ ماہر تھی۔ اس نے اگلے ہی پل خود کو سنبھال لیا تھا۔ تھوڑی دیر میں ملازمہ چائے لے آئی تھی۔ چائے پینے کے بعد اس ٹیچر کی طبیعت اچانک ہی خراب ہو گئی تھی۔ اس نے پرنسپل سے گھر جانے کی اجازت لی اور ساتھ ہی اپنی بھتیجی کو بھی لے لیا تھا، کیونکہ اب ویسے بھی چھٹی کا وقت ہونے والا تھا۔ اس کا گھر اسکول سے محض 10 منٹ کی دوری پر تھا۔ گھر کے بیرونی گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی اس نے اپنی بھتیجی کو بالوں کی چوٹی سے پکڑا تھا اور گھسیٹتے ہوئے لا کر اپنی ساس کے قدموں میں پھینکا تھا اور اپنی ساس سے کہنے لگی، اماں اپنی لاڈلی کو سنبھال لے۔ تجھے پہلے بھی کہا تھا کہ اسے کسی اور اسکول میں ڈال، لیکن تجھے اس منحوس کو میرے ہی سر پر ڈالا تھا۔ آج تو میں نے اسے بال بال بچا لیا ہے، لیکن اگر اس کی یہی کرتوت رہے تو سارے زمانے میں تھو تھو کروائے گی۔ اس کو بتا دینا کہ اب اسے میں اپنے اسکول لے کر نہیں جاؤں گی۔ اسکول کیا، اسے تو میں اب اپنے گھر میں بھی نہیں رکھوں گی۔ تو اس کو بھیج یہاں سے بس۔ اتنا کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں جا چکی تھی، جبکہ اس کی ساس پوتی کو سینے سے لگائے ہکا بکا سے اپنی بہو کی چلتی ہوئی زبان دیکھ رہی تھی۔ اس وقت اسے اپنی بہو کہیں سے بھی پڑھی لکھی معلوم نہیں ہو رہی تھی۔ اس وقت اگر کوئی اور اسے دیکھ لیتا تو وہ مان ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ عورت ایک ادارے کی استانی ہے۔ خیر، وہ بہو پر 3 حرف بھیجتے ہوئے پوتی کی طرف متوجہ ہوئی تھی، جس کا رنگ زرد پڑ رہا تھا اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ اسی وقت اسے اپنے پاؤں پر کچھ گیلا گیلا محسوس ہوا تھا۔ اس نے جیسے ہی اپنا پاؤں سامنے کر کے دیکھا تو چکرا کر رہ گئی تھی۔ اس کا پورا پاؤں خون سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی پوتی اس کی باہوں میں ہی بے ہوش ہو گئی تھی۔ اس نے جیسے ہی پوتی کی یہ حالت دیکھی تو اسے لے کر قریبی ہسپتال پہنچی تھی، جہاں اس کی بچی کو فوراً ایمرجنسی میں لے جایا گیا تھا۔ وہ جلے پیر کی بلی کی طرح ایمرجنسی کے باہر ادھر ادھر چکر کاٹتی جا رہی تھی۔ اسے اپنی پوتی کے بارے میں بہت تشویش ہو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر باہر آئی تھی اور پھر جو کچھ ڈاکٹر نے بتایا وہ سن کر اسے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا تھا، کیونکہ بات تھی بھی ناقابل یقین۔ ایک 9 سالہ بچی کے ساتھ بھلا یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ بالکل ڈھہ سی گئی تھی۔ اب ڈاکٹر جو کچھ کہہ رہی تھی وہ غلط تو نہیں تھا نا؟ 2 گھنٹے ہسپتال میں رکھنے کے بعد اس کی پوتی کو گھر بھیج دیا گیا تھا۔ اس کو ہوش آ چکا تھا، لیکن وہ بالکل چپ ہو کر رہ گئی تھی، جیسے اس کے لبوں پر کسی نے قفل ڈال دیا ہو۔ لاکھ بلانے پر بھی وہ نہ بولی تھی۔ اگلے 5 دنوں تک اس نے اپنی پوتی کو اسکول نہ بھیجا تھا، لیکن چھٹے روز امتحان کی وجہ سے وہ اسے روک نہ پائی تھی۔ وہ خود اسے اسکول چھوڑ آئی تھی۔ وہ اسکول کی پرنسپل سے بھی ملنا چاہتی تھی تاکہ اس سے پوچھ تاچھ کر سکے کہ یہ کس قسم کا اسکول تھا، کہ بچیوں کے ساتھ کتنا کچھ ہو جاتا ہے اور اسکول میں کسی کو خبر تک نہ ہوتی تھی۔ آخر وہ لوگ کیوں اتنے بے خبر تھے؟ لیکن اس کی ملاقات پرنسپل سے نہ ہو پائی تھی۔ دوسری طرف بچی جیسے ہی اپنی کلاس میں پہنچی، اس کی ٹیچر نے اسے فوراً سے آفس میں جانے کا کہہ دیا تھا۔ پرنسپل کے بلاوے کا سن کر وہ بچی ایک دم گھبرا گئی تھی۔ اس کے ماتھے پر پسینہ چمکنے لگا تھا۔ وہ اسی چیز سے تو کترا رہی تھی، اسی لیے تو وہ اتنے دن اسکول بھی نہیں آئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ پرنسپل نے اسے کیوں بلایا ہے، تبھی وہ وہاں جانا نہیں چاہتی تھی۔ پہلے ہی وہ بڑی مشکل سے کلاس میں بیٹھی تھی، کیونکہ کلاس کی تمام تر لڑکیاں اس کو نفرت انگیز نظروں سے دیکھتے ہوئے اس سے دور جا بیٹھی تھی، جیسے وہ کوئی اچھوت ہو یا پھر کسی گند کی پوٹلی ہو۔ کوئی لڑکی بھی اس سے بات نہیں کر رہی تھی، یہاں تک کہ اس کی دوستیں بھی اس کو گندی گندی کہتے ہوئے اس سے الگ ہو گئی تھی۔ اوپر سے اپنی ٹیچر کی چپتی ہوئی نگاہیں اسے اندر تک چیر رہی تھی۔ ایسے میں پرنسپل کے بلاوے کا سن کر وہ اور زیادہ پریشان ہو گئی اور سر نیچے کیے رونے لگی تھی۔ تبھی اس کی ٹیچر غصہ کرتے ہوئے اس کے پاس پہنچی تھی اور اس کو اٹھا کر گھسیٹتے ہوئے زبردستی اپنے ساتھ پرنسپل کے آفس لے گئی تھی۔ پرنسپل آفس پہنچ کر جیسے ہی ٹیچر نے اسے چھوڑا تو اس نے واپس باہر کی جانب دوڑ لگا دی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ باہر جاتی، اندر آتی آیا نے پرنسپل کے اشارے سے اسے پکڑ لیا تھا اور اچھی طرح سے قابو بھی کر لیا تھا۔ تبھی پرنسپل چلتے ہوئے اس کے پاس آئی تھی
اور آتے ساتھ ہی اس بچی کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ دے مارا تھا۔ تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ اپنی عمر دیکھو اور اپنی حرکتیں دیکھو۔ اتنی سی عمر میں یہ سب کرتے ہوئے تمہیں ذرا شرم نہیں آئی، اور اب بھاگ رہی ہو۔ تم نے کیا سوچا کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں چلے گا؟ یہ تمہاری غلط فہمی ہے، ہم سب کچھ جان چکے ہیں۔ حقیقت کبھی چھپ نہیں سکتی۔ اب بتاؤ کیوں کیا تم نے یہ سب کچھ؟ کس نے کیا ہے تمہارے ساتھ ایسا؟ پرنسپل شروع میں کچھ سخت ہوئی اور آخر میں نرم لہجہ اپناتے ہوئے اس بچی سے پوچھنے لگی تھی۔ سختی کرتی بھی تو کس چیز پر کرتی؟ اس کے سامنے کھڑی بچی جس کا قد بمشکل 3.5 فٹ کا تھا، آنسو گالوں سے پھسل پھسل کر نیچے گر رہے تھے اور خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ پرنسپل کی بات سنتے ہی وہ آیا سے اپنے بازو چھڑاتے ہوئے پرنسپل کے پیروں میں گر گئی تھی۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے میڈم، میرا کوئی قصور نہیں ہے، مجھے کچھ نہیں پتا۔ میں نے گھر جا کر دادو کو بتایا تھا، دادو نے کہا تھا کہ ڈرتے نہیں ہیں، یہ نظام قدرت ہے، تم پریشان نہ ہو۔ میں سچ کہہ رہی ہوں میڈم، میرا یقین کریں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں گندی نہیں ہوں۔ سب لڑکیاں مجھے گندی کہہ رہی ہیں، میڈم میں گندی نہیں ہوں۔ اتنا کہتے ہی وہ بچی پرنسپل کے قدموں میں ہی بے ہوش ہو گئی تھی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر پرنسپل نے فوراً سے پہلے اسے ہسپتال پہنچایا تھا، اور پھر وہاں ان کو جو کچھ پتا چلا وہ ان کے پیروں سے زمین نکالنے کے لیے کافی تھا۔ پرنسپل نے اسی وقت اسکول فون کر کے وائس پرنسپل کو لسٹ بنانے کا کہہ دیا تھا کہ اس دن جو بھی جتنے بھی لوگ اسکول میں موجود تھے ان تمام کے نام لکھے جائیں، اور کل ہر حالت میں ان کو اسکول میں حاضر کیا جائے۔ پرنسپل سخت طیش میں آ چکی تھی۔ اس بچی کے ضروری ٹریٹمنٹ کے بعد پرنسپل اسے گھر پہنچا آئی تھی۔ اگلی صبح پرنسپل کے ٹیبل پر سارا ریکارڈ موجود تھا۔ پہلے تو پرنسپل نے اس بات کی اچھی طرح یقین دہانی کی کہ وہ تمام کے تمام لوگ آج حاضر تھے، پھر چاہے وہ گارڈ ہو یا کلرک یا پیون ہو یا پھر صفائی والا، تمام لوگوں کو اسکول کے میدان میں جمع کر لیا گیا تھا۔ اس کے تھوڑی دیر بعد پرنسپل نے سٹی اسپتال میں فون کیا، اور اگلے آدھے گھنٹے میں اسکول میں ہسپتال کی پوری ٹیم پہنچ چکی تھی جو سب لوگوں کے DNA ٹیسٹ کرنے آئی ہوئی تھی۔ کیونکہ اس دن جب پرنسپل اس بچی کو ہسپتال لے کر گئی تھی تو ڈاکٹر نے اسے بتایا تھا کہ بچی کسی صدمے کے زیر اثر ہی بے ہوش ہوئی ہے، اور صدمہ یہ تھا کہ بچی کو بالغ ہو جانے کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ بچی کے ماں باپ نہیں تھے، دادی کے ساتھ چچا اور چچی کے گھر میں رہتی تھی۔ چچی کو تو وہ شروع سے اچھی نہیں لگتی تھی، نہ جانے چچی کو اس سے کیا خار تھی، اور دادی بیچاری پرانے زمانے کی تھی۔ اس کے ذہن میں یہی بات تھی کہ بچے 14 یا 15 سال کی عمر میں یا 12 کے بعد بالغ ہوتی ہیں، لیکن آج کل کا وقت بدل گیا ہے۔ اب تو ہر دوسری تیسری بچی 9-10 سال کی عمر میں ہی بالغ ہو رہی ہے۔ اس 9 سالہ بچی کا نام کشف تھا، اس کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، وہ 9 سال کی عمر میں ہی بالغ ہو گئی تھی۔ اس دن وہ اسی سلسلے میں اس ٹیچر کے پاس گئی تھی جس نے اسے ضروری چیزیں دینے کے بعد واش روم بھیجا تھا، اور پھر اس ٹیچر کی ماں کی موت ہو گئی تو وہ اسی دن ایمرجنسی کی چھٹیوں پر چلی گئی تھی، اور آج پرنسپل کے بے حد اصرار کرنے پر وہ واپس آئی تھی۔ اس دن گھر آنے کے بعد کشف کی چچی نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا، اس کے بعد کشف بہت ڈر گئی تھی۔ اس نے سوچا کہ اس سے کچھ بہت غلط ہو گیا ہے جو نہیں ہونا چاہیے تھا، اسی لیے چچی اسے ایسا کہہ رہی ہیں۔ اس کے بعد اس نے اپنی دادی کی باتیں بھی سنی تھی جو وہ ڈاکٹر سے کہہ رہی تھی کہ اتنی چھوٹی سی بچی کے ساتھ یہ سب کیسے ہو سکتا ہے۔ یہ سب سن کر وہ ڈر گئی تھی۔ مزید سونے پر سہاگا یہ ہوا کہ کلاس کی بچیوں نے اسے گندا کہنا شروع کر دیا، تو وہ اسے گندا اس لیے کہہ رہی تھی کیونکہ گھر والوں اور ٹیچروں کی زبانی انہوں نے سنا تھا کہ کشف کو چھوٹی سی عمر میں بچہ ہوا ہے۔ لیکن کشف اس بات سے انجان تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ پیریڈ کی وجہ سے ہی ساری لڑکیاں اسے گندی کہہ رہی ہیں، لیکن ہسپتال پہنچ کر پرنسپل کا شک بھی دور ہو چکا تھا۔ پھر جب وہ کشف کو چھوڑنے گھر گئی تو ان کی ملاقات کشف کی دادی سے ہوئی تھی۔ ان سے گھر کے حالات وغیرہ جاننے کے بعد پرنسپل وہاں سے نکل آئی تھی۔ پرنسپل نے بچے کی شناخت کرانے کے لیے پھر DNA کو ہی ترجیح دی تھی، اسی لیے اگلے ہی دن اسکول میں ہسپتال کی پوری ٹیم پہنچ چکی تھی۔ سب لوگوں کے DNA ٹیسٹ کیے گئے، اور آخر میں جب پرنسپل نے اپنے ساتھ ساتھ تمام ٹیچرز کے ٹیسٹ کروانے کا کہا تو ان سب میں سے ایک ایسی تھی جس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ اسے دیکھ کر پرنسپل کے چہرے پر ایک مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ پہلے ہی اس کے بارے میں جان چکی تھی، لیکن بغیر کسی ثبوت کے وہ اسے پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اب اسے یقین تھا کہ ثبوت بہت جلد اس کے ہاتھ میں ہوگا۔ صرف 3 دن کا انتظار کرنا تھا، کیونکہ اتنی ساری رپورٹس ایک ہی دن میں ملنا ممکن نہیں تھا۔ اتنی ساری رپورٹوں کے لیے کم سے کم 3 دن درکار تھے، اور پھر یہ 3 دن پلک جھپکتے ہی گزر گئے تھے۔ چوتھے دن ساری رپورٹس پرنسپل کے ہاتھ میں تھی۔ پرنسپل بغیر کسی کو بتائے اسکول سے نکل گئی اور سیدھا کشف کے گھر جا کر رکی تھی۔ کشف کے گھر جاتے وقت وہ بچہ اپنے ساتھ لے جانا نہیں بھولی تھی، کیونکہ وہ بچہ اسی گھر کا تھا۔ تھوڑی دیر میں کشف کی چچی بھی گھر پہنچ چکی تھی۔ وہ پرنسپل کو دیکھ کر گھبرا گئی تھی، لیکن پھر جو ہی اس نے اس بچے کو دیکھا تو ہذیانی انداز میں کشف کی طرف بڑھی تھی
देखा अम्मा, तेरी पोती क्या गुल खिला कर आई है। हमारे मुंह पर तो उसने कालक मल दी है, हमारे सरों पर खाक डाल दी है, नौ उम्री में ही मां बनकर बैठ गई है। कशफ की चची दोनों हाथों से कशफ को पकड़कर झिंझोड़ रही थी, इससे पहले कि वो कशफ को मजीद अपने तशद्दुद का निशाना बनाती। घर के दरवाजे से कशफ के चचा अंदर दाखिल हुए थे, जिन्होंने आते साथ ही कशफ की चची को पकड़कर कशफ से दूर धकेला था। प्रिंसिपल बच्चे को लेकर कशफ की दादी के पास गई और बच्चा उसकी गोद में रखने के बाद उससे कहने लगी, ये रही आपकी अमानत, ये बच्चा आपका ही पोता है और इस घर का वारिस है। और फिर वो कशफ की दादी को यूं ही हक्का बक्का छोड़े चलते हुए कशफ की चची के पास आई थी और उससे कहा था, मैं आपको एक काबिलिस्तानी समझती थी, मगर मैं गलत थी। जो औरत खुद की औलाद को पैदा होते साथ ही अपनाने के बजाय मरने के लिए फेंक दे, वो किसी और को क्या सबक देगी। आप ना हकीकी माँ कहलाने के लायक हैं और ना ही रूहानी माँ। आपने एक छोटी सी बच्ची की जात को निशाना बनाया, खुद की जात बचाने के लिए, ये जाने बगैर कि इस बच्ची की जिंदगी पर क्या असर पड़ेगा। आप किसी को क्या सबक देंगी, क्या सीख देंगी बच्चों को। क्या औलाद झंझट है, इस झंझट में पढ़ना ही नहीं चाहिए। अफसोस है, मैं आपको अपने इदारे में नहीं रख सकती। इतना कहते साथ ही प्रिंसिपल वहां से चली गई थी। कशफ के चचा को वो पहले से ही सारा सच बता चुकी थी। वो बच्चा कोई और नहीं बल्कि कशफ के चचा का ही बेटा था, जिसे उसकी चची ने पैदा होते साथ ही फेंक दिया था। ये कोई पहला बच्चा ना था। आज से पहले वो 3 बार अबॉर्शन करवा चुकी थी। उसको बच्चे पसंद नहीं थे, यही वजह थी कि उसने अपने बच्चे होने ही ना दिए थे। कशफ के चचा ने उसी वक्त उस औरत को तलाक देकर घर से निकाल दिया था। वो औरत थी ही इससे काबिल। अपनी जात बचाने के लिए उसने कई लोगों को मुसीबत में डाला था। उसकी वजह से स्कूल की अच्छी खासी साख खराब होते होते रह गई थी। ऊपर से इतने लोगों पर किया जाने वाला शक, कशफ जैसी छोटी सी बच्ची पर बेबुनियाद इल्जामात लगाकर उसकी जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश करना सरे फहरिस्त था। ये सब माफी के काबिल नहीं था और ना उन लोगों में अब इतना ज़र्फ था कि उसे माफ करके दोबारा अपने पास रख सकते। साथियों, सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।